डॉक्टर उज़्मा ने इमरान खान साहब से मुलाकात की और फिर उसकी तफसीलात भी सामने आई। वो काफ़ी इमरान खान साहब ने पैगाम दिया, क्योंकि इस वक्त सूरत हाल ये है कि 27वीं गैर आइनी तरमीम को मंजूरी के लिए बादशाह सलामत का हुक्म है कि ये फिल फौर मंजूर करवाई जाए और इसमें किसी किस्म की कोई ताख़ीर नहीं होनी चाहिए। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी हुक्म है और मुस्लिम लीग नवाज को भी ये हुक्म है। उसकी तैयारियां उरूज पे की जा रही हैं और अगर ये 27वीं तरमीम मंजूर होती है तो फिर आप यूँ समझे कि पाकिस्तान का आने वाले दिन जो हैं वो फिस्तायत से भरपूर होंगे और फ़र्द वाहिद की हुक्मरानी और फ़र्द वाहिद की फिस्तायत पाकिस्तान भर में मुसल्लत की जाएगी। क्योंकि पिछले जो 3 साल हैं, जो पिछले 3 साल हमने देखे हैं जनरल साहब के, अगर उनको ये मज़ीद इख्तियारात मिल गए जैसा कि तरमीम में है तो फिर अल्लाह की पनाह, बस अल्लाह ताला हम सबको ऐसे आने वाले सख्त तरीन हालात से और ऐसी बदतरीन फिस्तायत से महफूज रखे। बहरहाल अपोजिशन जो है वो कोशिश कर रही है और उसके भी इजलास चल रहे हैं और इमरान खान साहब ने आज जो बातचीत की है वो भी काफ़ी सख्त है और ख़ास तौर पे जनरल आसिम मुनीर साहब के लिए बहुत उन्होंने सख्त गुफ्तगू की है और सख्त अल्फाज में पैगाम दिया है। तो बहरहाल एक तो इमरान खान साहब ने वाज़ेह किया कि जी 27वीं गैर आइनी तरमीम का मकसद भी एक ही है और वो मकसद है कि किसी भी तरीके से इस नाजायज़ निज़ाम को बचाया जाए, इलेक्शन चोरी के नाजायज़ निज़ाम को बचाया जाए। इस पार्लिमान के पास कोई इख्तियार नहीं है कि वो इस तरह के इक़दाम करें, क्योंकि ये तो खुद जाली पार्लिमान है। नंबर 1। नंबर 2, उन्होंने कहा जी कि मज़ाहमत, सबसे पहले तो उन्होंने कहा कि मज़ाहमत जो है वो हर सूरत में होगी और उन्होंने वाज़ेह किया कि मज़ाहमत होगी तो ही इनकलाब आएगा, इसलिए मज़ाहमती तहरीक जारी रहेगी। और उन्होंने इस सिलसिले में पार्टी को जो है वो पैगाम दिया है और पार्टी पैगाम सलमान अकरम राजा साहब तक पहुंचाया गया है। डॉक्टर उज़्मा ने पहुंचाया इमरान खान साहब का पैगाम, पार्टी से मुताल्लिक सलमान अकरम राजा साहब को दिया और सलमान अकरम राजा साहब को इमरान खान साहब ने कहा है कि जितने भी पार्टी को हिदायत जाएंगी मेरी तरफ से वो सब के सब सलमान अकरम राजा साहब के ज़रिए से जाएंगी। इसके अलावा कोई भी शख्स पार्टी को मेरा पैगाम पहुंचाने का मजाज नहीं होगा। लिहाजा इमरान खान साहब ने कहा है कि मज़ाहमत होगी और इनकलाब भी ज़रूर आएगा और ये निज़ाम कायम नहीं रहेगा। डॉक्टर नौरीन नियाज़ी साहिबा ने यह पैगाम कन्वे किया इमरान खान साहब का। उसके बाद इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च की कोई बात नहीं की और उन्होंने कहा कि तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान जो अपोजिशन जमातों का इत्तेहाद है उस फोरम पे तमाम फैसले किए जाएंगे, खा वो 26 नवंबर है, खा वो जो 27वीं तरमीम है या फिर 28 नवंबर से पहले जो एहतजाज करना है, वो सारे फैसले किए जाएंगे। तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान वो जो भी फैसला करेंगे, महमूद खान अचकज़ई साहब जो अनाउंस करेंगे वही पार्टी उसको फॉलो करेगी। और इसके साथ साथ सेनेटर राजा अब्बास जो अपोजिशन लीडर हैं सेनेट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने कहा कि वो दोनों इस मामले में मजाज हैं और अगर किसी से बातचीत करनी है, मुज़ाकरात करने हैं तो भी ये 2 ही रहनुमा हैं, इन्हीं को इजाज़त है और हुकूमत के साथ किसी किस्म के कोई मुज़ाकरात नहीं हो सकते शहबाज एंड कंपनी के साथ, क्योंकि शहबाज एंड कंपनी के पास तो इतना भी इख्तियार नहीं कि वो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की मुलाकात मुझसे करवा सकें। और जब वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ फॉर्म 47 के खुद कहते हैं कि मैं पूछ कर बताता हूँ, तो उन्होंने कहा कि इसके अलावा उनसे फिर इसके बाद क्या है जाती, उनकी हैसियत कोई नहीं है, इसलिए वक्त ज़ाया करने की ज़रूरत नहीं है। इसके साथ साथ सलमान अकरम राजा साहब पे भी उन्होंने भरपूर किस्म का एतमाद का इजहार किया। मौजूदा हुकूमत बेख्तियार, इसके ज़रिए कोई बात नहीं हो सकती। अब आते हैं आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब से मुतालिक जो उन्होंने बात की है वो, क्योंकि उन्होंने कहा है कि ग़ुलामी तो मुझे कबूल है, उन्होंने कहा है कि मुझे ग़ुलामी कबूल नहीं, मौत कबूल है और इसके लिए जमहूरियत के लिए मैंने अपनी ज़िंदगी वक्फ कर दी है, इंसानी हकूक़ की आज़ादी के लिए मैंने अपनी ज़िंदगी वक्फ कर दी है। पहले ज़रा सुनिए जनरल आसिम मुनीर साहब के बारे में उन्होंने क्या कहा, सुनिए। ये फायदा इसलिए नहीं है क्योंकि ये सारा कंट्रोल एक फर्द वाहिद के पास है, वो आसिम मुनीर है। कहते आसिम मुनीर इतना जालिम आदमी है कि उसका एक जो
ذہنی مریض ہے کہ اس کو جتنا پاکستان کی تاریخ میں جتنا ظلم عاصم منیر کے ٹینیور میں ہوا ہے اتنا کبھی پاکستانی تاریخ میں نہیں، اور میں کہ باقی دنیا کی تاریخ میں بھی نہیں ہوا ہوگا جو کہتے ہیں جو ظلم ہوا ہے یہاں. نہ انہوں نے بچے چھوڑے، نہ انہوں نے عورتیں چھوڑی، پھر ظلم چھوڑا، نہ ضعیف برے. آپ سب دیکھ لیں، آپ کے سامنے، آپ تو سب کا سامنے سب کچھ ہے. کہتے ہیں عاصم ڈاکٹر یاسمین راشد کتنی کینسر سروائیور ہے، تب سے جیل میں ہے، اور ان کا قصور کیا ہے کہ انہوں نے صرف یہ کہا کہ میں پی ٹی آئی نہیں چھوڑوں گی. جنہوں نے پی ٹی آئی چھوڑی جو ان کو معافی، عام معافی ہے، اور جو کہہ کے پی ٹی آئی نہیں چھوڑنی ان کو کہتے ہیں ان پہ ظلم کی انتہا کر دی. چاہے وہ عورت ہو، بشرا بی بی کو دیکھ کے کہہ دیتے تنہائی میں رکھا ہوا ہے. انہوں نے کہا کہ ایسا آدمی جس کو فائدہ اس سے بات نہیں ہے بیکاز کیونکہ اس کا صرف اپنی کرسی کی خاطر ہی کچھ بھی کر لے گا. یہ عاصم لا ہے، ملک کی اخلاقیات ختم کر لی ہو گئی ہیں. جو ظلم اور جو آپ دیکھ لیں کہ جو یہ سیکیورٹی فورسز کر رہی ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ جیسا گولیاں چلائیں، کہتے یہ کبھی اس طرح. پھر دیکھیں گے مریکے میں جو ہوا، کشمیر میں جو ہوا، یہ صرف ایک آدمی کا حکم چل رہا ہے، وہ عاصم منیر ہے. تو کہتے ہیں فائدہ کچھ نہیں ہے. انہوں نے کہا پی ٹی آئی نے منع کر دی، انہوں نے کہا پی ٹی آئی کوئی بات نہیں کرے گی کسی سے. تو انہوں نے کہا جی کہ پی ٹی آئی کسی سے کوئی بات نہیں کرے گی، اور عاصم منیر صاحب کے بارے میں انہوں نے جو پیغام دیا وہ بہت ہی سخت تھا اور کافی غصے میں تھے آج عمران خان صاحب. اور انہوں نے کہا کہ کسی سے کوئی بات چیت، ایسے لوگوں سے بات چیت ہو ہی نہیں سکتی اور یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم اس طرح سے باتیں کریں. عمران خان صاحب نے ایک اور بھی آج ناراضگی کا بھی اظہار کیا، اور وہ تھا کہ ایم این اے یا ایم پی اے لوگ کیوں نہیں آئے، اور انہیں آنا چاہیے تھا ہر صورت میں. انہوں نے کیا کہا ذرا سنیے. ڈاکٹر علیمہ خان صاحبہ نے کیا کہا ذرا سنیے. کر لوں یا لگتا ہے کہ کوئی کنفیوژن ہے، کیونکہ آپ کے جرنلسٹ نے آ کے ایک سوال ہمارے سے کئی دفعہ آج بارہ پوچھا ہے، اور وہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ عمران خان نے لوگوں کو منع کیا ہے کہ منگل کے دن اڈیالہ کے باہر نہیں آنا، اور عمران خان اس پہ کافی ناراض ہوئے کہ یہ کون آ کے کہہ رہا ہے. میں نے کہا یہ سارے جرنلسٹ ہمیں پوچھتے ہیں کہ جی عمران خان نے لوگوں کو منع کیا، عمران خان نے کسی کو. تو عمران خان صاحب نے کسی کو منع نہیں کیا. اس طرح کی مس انفارمیشن جو ہیں وہ چل رہی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر عظما نے عاصم منیر صاحب کے بارے میں کہا کہ عاصم منیر کی غلامی قبول نہیں ہے، قید قبول ہے، موت قبول ہے، لیکن عاصم منیر کی غلامی کسی صورت قبول نہیں. کیا کہا ذرا سنیے. میں صرف پیغام دے رہی ہوں. اچھا، پھر انہوں نے کہا کہ انہوں نے اپنا بتایا کہ دیکھیں جتنی قید تنہائی اور جتنا ظلم اور جن حالات میں خان صاحب اور بشرا بی بی کو رکھا گیا ہے وہ میرے خیال میں پاکستان کی تاریخ میں کسی سیاسی قیدی کو ایسے نہیں رکھا گیا. کہتے ہیں کہ میں اس کے باوجود کہتے ہیں ہم تیار ہیں، ہم قید منظور ہے، مگر عاصم منیر کی غلامی کسی حال ان کو قبول نہیں ہے. وہ کہتے ہیں ہم قید میں رہ لیں گے، موت آ جائے، مگر کہتے ہیں ہم غلامی کسی طرح قبول نہیں کریں گے. انہوں نے پھر بتایا، انہوں نے کہا جی ایک دنیا کی ہسٹری دیکھیں، تاریخ دیکھیں. تو یہ پیغام انہوں نے آج واضح طور پر کہا اور بہت ہی کھل کر کہا، اور کسی قسم کی کوئی کنفیوژن نہیں تھی. اور اس کے باوجود کہ 27ویں ترمیم آ چکی ہے اور اس پہ بات چیت چل رہی ہے، لیکن عمران خان صاحب نے کہا کہ میں کسی بھی صورت میں یہ کام نہیں کروں گا، اور 27ویں ترمیم کی انہوں نے بھرپور قسم کی مخالفت کی ہے. ایک اور بات عمران خان صاحب نے کہی ہے، آزادی یا موت. کیا کہتے ہیں ڈاکٹر عظما بتا رہی ہیں. ہم اپنے آپ کو اس طرح ایز اے قوم، ایک قوم کے طور پر اپنے آپ کو ذہنی طور پر تیار نہیں کریں گے نا، ہم اسی طرح ان کے جو آج کل جو دیکھ رہے ہیں کہ سب کچھ ختم ہو گیا، ہماری آزادی، ہر طرح کی آزادی ختم ہو گیا. تو لہٰذا یہ بات بھی انہوں نے کی ہے. انہوں نے کہا کہ آزادی یا موت، غلامی قبول نہیں جن عاصم منیر صاحب کی کسی بھی صورت میں. اس سے بہتر ہے کہ میں جیل میں اللہ کو پیارا ہو جاؤں، اور اس کے بعد یہ نہیں ہو سکتا کہ اس طرح کی فسطائی اپروچ کے ساتھ یہ بات کی جائے.
ہیں.